जय हिंद दोस्तों, मोदी देश में आपका स्वागत है। आज ताहिर गोराचर बात कर रहे हैं पाकिस्तान में मंदिर बनने के ऊपर। आपको पता होगा कि पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में मंदिर बनने पर बवाल खड़ा हो गया है। कई लोग पाकिस्तानी अदालत में चले गए इस केस को लेके कि मंदिर नहीं बनना चाहिए, और उसी के ऊपर पाकिस्तानी कोर्ट ने एक फैसला दिया था। तो मैंने उसके बारे में एक वीडियो अपलोड किया था कल, आप उसे मेरे चैनल पे देख सकते हैं। और ताहिर गोरा सर कह रहे हैं कि पाकिस्तानी सरकार ये जो कह रही है कि हम मंदिर के खिलाफ नहीं है और पाकिस्तानी लोग अदालत में चले गए तो इसीलिए हम मंदिर अभी नहीं बना पा रहे, ये एकदम झूठी बात है। पाकिस्तानी सरकार अगर चाहे तो अदालत के फैसले के पहले भी मंदिर बना सकती है, पर वो अभी ये नहीं बना रही क्योंकि वो लोग पाकिस्तानी लोगों के खिलाफ नहीं जाना चाहते। क्योंकि आपको पता होगा कि पाकिस्तान में इलेक्शन आने वाले हैं और पाकिस्तानी सरकार उन लोगों के वोटों को होना नहीं चाहती, इसलिए पाकिस्तानी सरकार ये गेम खेल रही है। तो चलिए और इंतजार न करके वीडियो देखते हैं। वीडियो देख के आपको पता चल जाएगा पूरी कहानी क्या है। की जो ग्राउंड रियलिटी है वो अनफॉर्चुनेटली ये है कि मैं अक्सर कहता हूँ कि पाकिस्तान में को 2, 3, 4, 5 कोई इतने मंदिर, इतने गुरुद्वारे दिखावे के लिए छोड़े। लोग कहते हैं जी आप गलत कहते हैं, कैसे तोड़े? ये तो नहीं हुआ। मैं दावे से कहता हूँ, देखिए राम की धरती, बाबा नानक की धरती, पूरा पाकिस्तान जी, ठीक है ना जी। अब वो उस धरती में कैसे मुमकिन है कि हर दूसरी गली में मंदिर और गुरुद्वारा ना हो? जी जी। ये जो बड़े बड़े मंदिर हैं, गुरुद्वारे हैं, उनमें से कुछ आई वॉश के लिए रख छोड़े हैं जी जी जी, ठीक है। लेकिन जैसे मस्जिदें होती है छोटी छोटी जी, ऐसे जगह जगह पे मंदिर गुरुद्वारे नेचुरल है। जो भी कम्युनिटी जहाँ कहीं रहती है उसी अंदाज के साथ रहती है। आप कनाडा में देख लीजिए, जो यहाँ पर पुरानी सेटलर कम्युनिटीज हैं, डाउनटाउन किसी शहर के डाउनटाउन में चले जाइए, आपको छोटे छोटे चर्च नजर आएंगे। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये एक नेचुरल है। तो वो मंदिर और गुरुद्वारे कहाँ गए? मैंने तो अपने बचपन में लाहौर और कसूर, जिनको मैं ज्यादा जानता हूँ, वहां पे मंदिरों के आसार तक मिटा दिए गए। बदकिस्मती से मंदिरों में, गुरुद्वारों के कुछ के आसार बाकी हैं। वहां पे गाय और बकरियां चरने के लिए बिठा दी। फिर आस्ता आस्ता कब्जा, ग्रुप वालों ने कब्जा करके वो मुकम्मल मलियामेट कर दिया। आप ये बात कर रहे हैं कि फिजिकल स्ट्रक्चर की जी ताहिर भाई, मैं आपको एक बड़े मजे की बात, आप बात कर रहे हैं एक बड़ा फिजिकल स्ट्रक्चर है, उसका नामो निशान मिटा दी। यहाँ पे जो तारीखी कदीमी जो नाम थे सड़कों के, गलियों के, बाज़ारों के, उन सब को भी जो उनकी तारीख़ी हैसियत को ख़त्म करके उसको गज़नवी और अब्दालवी और इस्लामी और अफ़गानवी नामों पे डाल दिया, और जो असल उसकी हकीकत थी उसको ख़त्म कर दिया गया। यानी कि वो सिर्फ ये नहीं कि फ़िज़िकली उसको, बल्कि हर तरह से जहनी तौर पे, फ़िक्री तौर पे भी उसको ख़त्म कर दिया गया। ये सोच थी कि ये पाकिस्तान अब शायद एक ही नेशन, यानी कि वन नेशन इस्लाम के लिए बना है। हाँ, वो वन नेशन इस्लाम के अंदर भी बहुत सारी नेशन, फिर उसके अंदर 72 फिरके और बने। हाँ, 72 फिरके हैं और हर फिरके के अंदर अपने कोई 72 शेड्स हैं जी, ठीक है। तो ये कभी भी असल में चक्कर ये होता है कि कोई भी आइडियोलॉजी हो, रिलीजन हो, थियोलॉजी हो, वो एक फेथ क्लब होता है। तो ये मंदिर की कहानी जो है, ये आप कैसे देख रहे हैं इसको? ये मंदिर बनना जा रहा है, हुकूमत पाकिस्तान ने उसकी ज़मीन अलॉट की, उसके लिए फंड्स एलोकेट किए, अब उस पर जो है कंट्रोवर्सी शुरू कर दी गई है। अब कंट्रोवर्सी जब से ये ऐलान सामने आया, मंजर आम पर आया, तो कुछ ग्रोहों ने बातचीत शुरू कर दी जी। यहाँ से कनाडा से एक आदमी गया, उसने वीडियो में कहा जी मैं कनाडा से आया हूँ, मंदिर तोड़ने के लिए आया हूँ। जी जी जी। अमेरिका के व्हाट्सएप ग्रुप्स में से मैंने कल ही अपने शो में एक वो दिखाया था स्क्रीन शॉट, दर्जनों हैं जी। वो ये कहते हैं कि क्यों भाई दर्जन बनने नहीं देंगे। वो कहते हैं ये पाकिस्तान की सलामती के लिए खतरा है। अच्छा। वो कहते हैं खास तौर पर इस्लामाबाद में, अच्छा, इस्लामाबाद में जो मंदिर बने तो वो तो इस्लाम के लिए भी खतरा है, वो ये लफ्ज बढ़ते हैं। अच्छा। और पाकिस्तान के लिए भी खतरा है। वेरी गुड, ठीक है। और फिर वो उसको मतलब अजीबो गरीब तौजीहात देंगे, कभी इंडिया के सीए के साथ जोड़ देंगे। हालांकि सीए की समझना इंडिया में विरोध करने वालों को आई जी, ना पाकिस्तान को पता चला कि सीए एक्चुअली है ही क्या, एक ह्यूमेन लॉ था जी, सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट, जिसमें जो प्रोसिक्यूटेड लोग हैं उनको जब उनको हम भारत की सिटीजनशिप देंगे अगर वो आना चाहेंगे। फिर वो कहते हैं जी पाकिस्तान के जो मुसलमान हैं उनका क्यों जिक्र नहीं किया, बड़ी डिस्क्रिमिनेशन हो गई, फिर पाकिस्तान खत्म कर दें। हाँ, अगर वो 2 नेशन की बेस पर तो वो खुद ही अलग हुए थे जी, अब उनको कहाँ जाना है? अब वो कहते हैं जी नहीं हमें भी अब इंडिया का हिस्सा बना लें जी, तो फिर ये बाउंड्री खत्म कर दें।
آپ کہیں جی غلطی ہو گئی، جو الطاف بھائی کہتے ہیں دل سے کہ بھئی یہ واقعی ہو گیا تھا. چلیے جی، اب میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں بلنڈر ہوتے ہیں، بہت ساری نئی ریاستیں بنتی ہیں. ابھی یوگوسلاویہ ابھی حال ہی کی بات ہے، 3 ملک اس سے نکلے، 100% کوئی خوش نہیں ہوتا. ہاں وہ سب ٹھیک ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ ایک بلنڈر ہو گیا، آپ موو آن کریں نا. آپ اس کو اپنی بنیاد بنا کے بیٹھ جائیں کہ نہیں جی ہم نے اس بیس پہ یہ کنٹری بنایا تھا، اب مندر نہیں بننے دیں گے. ٹھیک ہے، تو بننے دیں گے نہیں دیں گے؟ دیکھیے گورنمنٹ آئی واش کے طور پر چاہ رہی ہے، اپنے امیج بہتر کرنے کی خاطر چاہ رہی ہے کہ مندر بنے. ٹھیک ہے، چونکہ اب ان کے اوپر اتنا کرٹیسزم بھی آ رہا ہے نا. اب جس طرح چھوٹے چھوٹے بچوں کے وہ ویڈیو آ رہے ہیں کہ ہم ہر ہندو کو چن چن کے ماریں گے، شرم آتی ہے دیکھ جی. کہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں. جی، مندر بننے کے اتنے ہی چانسز ہیں جتنے کہ کلبھوشن یادو کو آزاد کر دیں ہوں، یعنی کہ 0%. یہ اب نہیں بنے گا، اس لیے کہ اس کو ریفر کر دیا گیا ہے اسلامی نظریاتی آئیڈیالوجیکل کونسل کی طرف. وہ یہ ڈیسائیڈ کرے گا. سوال یہ نہیں پیدا ہو رہا کہ مندر بننا چاہیے نہیں بننا چاہیے. آپ کو بڑا انٹرسٹنگ سوال بتاتا ہوں. سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ پاکستان کے بجٹ کا پیسہ مندر میں لگانا جائز ہے کہ ناجائز؟ یہ بحث کر رہے ہیں نا، وہ یہ بحث ہو رہی ہے. مطلب کتنی شرم کی بات ہے بھائی. پاکستان کی جو اکانومی ہے یا جو بجٹ ہے، جو کمائی ہے، اس میں ہندو بھی تو اتنا ہی شریک ہے نا. جی. مطلب یہاں کینیڈا کے بجٹ میں، کینیڈا کی کمائی میں، کینیڈا کے ٹیکسز کے سسٹم میں، چاہے کسی بھی کمیونٹی، کسی بھی فیتھ کلب کے لوگ رہتے ہوں، وہ ایکولی برابر سمجھے جاتے ہیں. چاہے وہ کم ٹیکس دیتے ہوں اپنی آمدن کے حساب سے، چاہے زیادہ دیتے ہوں، مگر دے آل آر کنٹریبیوٹرز، دے آل آر پارٹیسپینٹس، دے آل آر پارٹ آف دیٹ سسٹم. یہ تو بات ہی کرنا ہم مطلب ان لوگوں کی حماقت ہے. بالکل ٹھیک. تو آپ نے کلبھوشن یادو سے جوڑا، لیکن میں آپ کو ان دونوں صورتوں کی ایک ڈیفرنٹ صورت بھی دکھاتا ہوں. اچھا، وہ کیا؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید یہ مندر بننے کی کوئی نہ کوئی راہ نکالیں گے، دنیا کو یہ بتائیں گے دیکھا ہم نہ کہتے تھے کہ کتنی مخالفت ہوئی. طاہر بھائی، آج کے شو میں آپ سے شرط لگانے کو تیار ہوں. جی. آپ کہتے ہیں مندر بنے گا، میں کہتا ہوں نہیں بنے گا. نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا مندر بنے گا، آپ کہہ رہے ہیں کہ بنائیں گے لوگ. میں اس امکان کی طرف اشارہ. میں کہتا ہوں نہیں، یہ بننے ہی نہیں پائے گا، یہاں تک نوبت ہی نہیں آئے گی. کیونکہ دیکھیں جس طرح عید کا چاند ہوتا ہے نا، اس کو ہم ایک مولوی کے حوالے کر دیتے ہیں. اب یہ معاملہ ایک علماء کے حوالے کر دیا گیا ہے. اب وہاں کے عالم، فاضل، ملا، مولوی، فقی سب بیٹھیں گے اور یہ طے کریں گے کہ پاکستان کا پیسہ مندر جیسی جگہ پر لگانا جائز ہے کہ نہیں جائز ہے. اور یہ پاکستان میں اب کبھی بھی نہیں ہوگا. یہ اتنے بلیک میل ہیں ملا کے ہاتھوں، آپ کو پتہ ہے بلیک میل ہے، یہ کبھی بھی نہیں ہوگا. یہ آج کے پروگرام میں ہم دیکھ لیتے ہیں. اگر شرط میری آپ سے شرط ہے. نہیں، میں اس میں شرط تو نہیں لگاؤں گا. میں آپ کو دونوں رخ دکھا رہا ہوں. ایک تو چانس یہ زیادہ ہے 55% کہ نہیں بنے گا. لیکن 45% میں رف آپ کو یہ بھی بتا رہا ہوں کہ یہ جو آپ جن ملاؤں کی ان کی بات کر رہے ہیں نا، کہ یہ اب انٹرنیشنل پریشر پاکستان پہ اتنا ہے کہ ملا اس پریشر میں نہیں آتے ہوتے. لیکن آرمی اسٹیبلشمنٹ ان کو کہے گی، چونکہ آرمی کے پریشر میں یہ لوگ آتے ہیں، آرمی کی بات نہیں یہ سنتے ہیں. امکان یہ ہے کہ وہ کہیں کہ جناب ٹھیک ہے یہ بننے دیں، تاکہ ہم دنیا کو ذرا بالکل آئی واش دیں اور کہیں کہ دیکھا ہم ایسا بھی کر سکتے ہیں. آپ کی اس بات میں دم ہے. ٹھیک ہے. اچھا، چونکہ وہ یہ جو کرتارپور کا گردوارہ تھا وہ بھی ایک آئی واش کا ہی سلسلہ تھا نا. میں بتاؤں آپ کی بات میں کیوں دم ہے. کیونکہ پچھلی جو عید گزری ہے اس پہ چاند نظر نہیں آ رہا تھا، تو مولانا صاحب کو ایک میجر جنرل صاحب کا فون گیا اور انہوں نے چاند دکھا دیا. ہاں نہیں، وہ تو میجر جنرل صاحب خود ہی چاند ہوتے ہیں. تو وہ چندہ مامو تھے، تو انہوں نے چاند دکھا دیا اور وہ یہ مندر کو بھی دکھا دیں گے. لیکن پھر بھی میرا یہ وہ ماننا ہے کہ شاید نہیں بنے گا. اور میں اپنے ویورز سے جو اس وقت دیکھ رہے ہیں ان سے بھی کہوں گا کہ نیچے کامنٹ کر کے بتائیں کہ طاہر صاحب کی بات صحیح ثابت ہوگی کہ بنے گا، یا انیس فاروقی کی بات صحیح ہوگی کہ نہیں بنے گا. آپ لوگ کیا سوچتے ہیں؟ کامنٹ میں آج ہم پڑھیں گے، جا کے دیکھتے ہیں. میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ آپ جو کہہ رہے ہیں اس کے 55% چانسز ہیں. میں جو کہہ رہا ہوں اس کے بھی 45% چانسز ہیں. مطلب 0 چانسز نہیں. 0 چانس.